जावेद सलीम कुरैशी साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि ये लिम्स क्या है, क्योंकि नाम से बाजार ये लगता है कि ये इंफॉर्मेशन और मैनेजमेंट सिस्टम है। जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि इसमें बुनियादी तौर पे थोड़ी सी मैं और वजाहत करना चाहूँगा कि ये जो प्रोडक्ट इस वक्त लाया गया है ये सिविल गवर्नमेंट और आर्मी की एक जॉइंट एफर्ट है और जिसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 1400 अरब रुपया रखा है। ये पाकिस्तान की 75 साल ज़िंदगी में पहली मरतबा हुआ है कि किसी गवर्नमेंट ने 1400 अरब ज़राअत के लिए मुख्तसिस किया हो और उसकी प्रायोरिटीज़ भी साथ सेट की हो। कि इसकी प्रायोरिटीज़ ये है कि ये पैसा डिस्ट्रीब्यूट उन फार्मर्स में होगा जो अपनी ज़राअत को तरक्की देना चाहते हैं, उन फार्मर में होगा जो अपनी ज़राअत को मैकेनाइज करना चाहते हैं, उन फार्मर्स में होगा जो अपनी ज़राअत को वैल्यू ऐड करना चाहते हैं, वो उन फार्मर के लिए होगा जो अपनी ज़राअत में इजाफा करना चाहते हैं। अच्छा। अब ये कैसे होगा, तो ये इसके लिए प्रोग्राम डेवलप किया है मिलकर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और आर्मी ने, और उन्होंने एक अपनी कंपनी बनाई फोन ग्रो के नाम से आर्मी ने, और उनको सबसे पहले एक्सपेरिमेंट हो रहा है 1 मिलियन 10 लाख एकड़ बंजर ज़मीन के ऊपर। अच्छा। हमारे यहाँ पे मीडियाज़ के अंदर मुख्तलिफ खबरें जा रही हैं कि शायद कोई कल्टिवेटेड लैंड जा रही, बिल्कुल नहीं जा रही। बंजर ज़मीन जहाँ पे आज तक कोई फसल नहीं लगी वो एरिया अलॉट किया गया है और वहाँ से अलॉट किया गया है। जावेद सलीम कुरैशी साहब, कौन से इलाके हैं और किसको अलॉट किए गए? ये ज्यादातर मतलब आप समझें कि ये जो हमारा चौलिस्तान का इलाका है वहाँ पे उन जमीनों की बात हो रही है। और आप देखें वहाँ पे ना पानी है ना ज़मीन के ऊपर कोई फसल आज तक लगी है, और उन ज़मीनों को आबाद करके एक मोटिवेशनल पॉइंट बनाया जाएगा पाकिस्तान के फार्मर कम्युनिटी के लिए। और असल में ये एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर बनाया जाएगा। कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर जो होता है वो दोनों चीज़ों की, ना सिर्फ फसल को उगाता है बल्कि वो फसल को उगाने के बाद उसकी मार्केटिंग का भी बंदोबस्त करता है। आप देखें कि यहाँ अलमिया पाकिस्तान का ये है कि पहले फसल कम होती है, जब ज्यादा हो जाए तो कीमतें गिर जाती हैं और फार्मर को, किसान को उसकी कीमत नहीं मिलती। तो अब दोनों चीजों को, प्रोडक्शन के साथ साथ मार्केटिंग को भी ये कंपनी जो कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर होता है ना वो उसको करता है। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कोई कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर नहीं था कि जो प्रोडक्शन को भी लुक आफ्टर करे और उसके बाद इसको दूसरा मतलब मार्केटिंग को भी करे। अच्छा, अब इसके बाद मैं अगले स्टेप पे आता हूँ कि ये कंपनी, ये क्यों इसका ख्याल आया गया कि फूड सिक्योरिटी की बात हो रही थी और फूड सिक्योरिटी की बात होते होते ये बात चली गई जी कि अगर फूड सिक्योरिटी नहीं जो है अल्टीमेटली हमें नेशनल सिक्योरिटी देगी। अब फूड सिक्योरिटी आएगी किस वक्त? हमारे पास तो ऐसा बीज ही नहीं है कि जो गंदम की पैदावार को उठा के 40-50 मन पे ले जाए। दुनिया इस वक्त बैठी है 70 मन के ऊपर। हमारे पास ऐसा बीज नहीं है जो हमारी कपास की पैदावार को उठा के 40 मन पे ले जाए। हमारे पास ऐसा बीज नहीं है जो हमारी तिल की पैदावार को 25 मन कर दे। हमारे पास ऐसा बीज नहीं है जो हमारी सोयाबीन को 30 मन कर दे और जो हमारे राइस को जो है 100 मन से ऊपर ले जाए। तो इस वक्त जो सबसे बड़ी जरूरत है वो सीड सिक्योरिटी की है कि अच्छा सीड किसान को दें। मैंने अपना कल भी बात करते हुए ये कहा कि आप किसान को अच्छा सीड दे दें जिसकी पैदावार में इजाफा हो। तो जावेद साहब, ये फिर लिम्स कहाँ पे फिट इन होता है? जी, लिम्स कहाँ पे फिट होगा सीड के हवाले से? अच्छा जी, जब मैं ये बात कर रहा हूँ जी कि मार्केटिंग और उसकी प्रोडक्शन से पहले की जो प्लानिंग है सारी की सारी, जब ये तीनों हिस्से इसका हिस्सा बनेंगी तो ये लिम्स के अंदर जो है वो सारा कुछ आएगा। फार्मर्स भी आएंगे जो करंट है इस वक्त। थोड़ा सा जरा मुझे अगर कैल बता लेने दें ये बेसिक प्रोजेक्ट पे, तो मेरा ख्याल है कि सबके लिए इजी हो जाएगा। अब इसके अंदर ये जो सारा स्ट्रक्चर जो डेवलप हुआ, अब इसके अंदर जब सीड सिक्योरिटी पहले लानी पड़ेगी। अब हमारे किसान के पास, जिस तरह मैंने पहले बताया कि वो बीज नहीं है जिससे वो पैदावार लेके अपने अखराजात को पूरा करे, तो ये कंपनी जो इसका जो हिस्सा बनेगी सबसे पहले ये इस बात का केयर करेगी कि दुनिया में जहां अच्छा सीड मौजूद है उसको पाकिस्तान में लाया जाए और लाने के बाद उसको उगाया जाए, उसकी पैदावार को बढ़ाया जाए और फिर उस बीज को मल्टीप्लाई करके उन किसानों तक पहुंचाया जाए जिनकी पैदावार कम है और अपनी फसलों को ये जो है इसको प्रॉफिटेबल बनाया जाए। कल की मेरी प्रेजेंटेशन में एक मैंने पेज ये भी दिखाया था
کہ دنیا جہاں پہ کھڑی ہے اگر ہم اس سے ہم اگر 20-25-30% کم بھی پیداوار لیں تب بھی ہماری جو اینول، آپ سوچ کے حیران ہو گئے کہ جو اینول جو بڑھنے سے پیداوار میں انکم میں اضافہ ہوگا وہ 15.84 بلین US ڈالر کا اضافہ ہوگا. 15 سے 16 بلین ڈالر. میں آپ نے روپے ارب کی بات نہیں کر رہا. تو جب یہ اضافہ اس کے اندر آئے گا، صرف اضافی فصل کا اضافہ اتنا ہوگا، تو آپ سوچیں کہ یہ کتنا بڑا ایک پاکستان کے لیے ایک اکنامیکل بریک آپ تھرو. بڑی اچھی طرح جانتے ہیں جاوید صاحب کہ یہ خواب ہم بڑے عرصے سے دیکھ رہے ہیں، اور کارپوریٹ فارمنگ آپ کو یاد ہوگا جہانگیر خان ترین صاحب نے بھی ایک دفعہ اس کا علم بلند کیا تھا، لیکن اس وقت بھی مختلف وجوہات کی بنیاد پہ کارپوریٹ فارمنگ نہیں ہو پائی تھی، کاشتکاروں کو اس پہ بہت سارے تحفظات تھے. تو اب کیا کارپوریٹ فارمنگ کے لیے کیا وہ تحفظات ختم ہو گئے؟ جی بالکل، آپ کا صحیح سوال ہے. آپ جہانگیر ترین صاحب نے جو کارپوریٹ فارمنگ کی وہ بیسیکلی ان کا اپنا ایک پرسنل پروجیکٹ تھا. اس پروجیکٹ کے اندر انہوں نے ان فارمرز کو اکٹھا کیا اور ان کی لینڈز کو اکٹھا کر کے ان کی پروفٹیبلٹی انکریز ہوئی. جو دوسرے فارمر ان کے شراکت دار بنے ہیں، اگر آپ ان فارمر سے جا کے پوچھیں گے تو وہ آپ بتائیں گے کہ ہمیں جو اس سے پہلے انکم ملتی تھی اس سے زیادہ انکم ان کو مل رہی ہے اپنی فصل کی. لیکن یہ کارپوریٹ فارمنگ جو اس وقت پروجیکٹ ڈسکس میں کر رہا ہوں یا جو ڈسکس ہوا ہے، یہ وہ جہانگیر ترین صاحب کی کارپوریٹ فارمنگ نہیں ہے. پہلے تو آپ یہ ذہن میں رکھیں. اب یہ جو بنجر زمین مل رہی ہے، میں آپ سے ایک سوال ہے کہ اگر اس بنجر زمین سے اس کو آباد کر کے 6 مہینے کے اندر اور اگلے 1 سال کے اندر آپ کو 500 ارب کی بات کر رہا ہوں، 1 ملین ایکڑ سے اگر 500 ارب نکلے گا تو نیشنل اکانومی میں جائے گا. آپ جب وہ نیشنل، یہ صرف ان زمین سے نہیں کہ اگر وہاں سے نکل سکتا ہے بنجر زمینوں سے 500 ارب، تو سوچیں آپ کے پاس جو اس وقت کراپڈ ایریا ہے ایک فصل کا، وہ تقریباً 3.25 کروڑ ہے ایکڑج کا. اب یہ ٹرانسفارمیشن آف ٹیکنالوجی، ٹرانسفارمیشن آف مارکیٹنگ، ٹرانسفارمیشن آف یہ ہوگی تو کیسے ہوگا؟ اب اس کے لیے بھی ہم نے سجیشن دی جو آپ کا کویسچن ہے. صاحب ایک اور بھی تو مسئلہ ہے نا، ان بنجر زمینوں کو آباد کرنے کے لیے ہمیں انویسٹمنٹ بھی تو اتنی ہیوی چاہیے ہوگی نا. پرائم منسٹر صاحب غیر ملکی سرمایہ کاری کی بھی بات کر رہے تھے. اس وقت جو ہمارے معاشی حالات ہیں اور جو اس وقت دنیا میں IMF کا پروگرام لینے میں ہمیں کتنی مشکلات ہوئی، وہ بھی ہمیں سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ملا. تو اس صورتحال میں غیر ملکی سرمایہ کاری کیسے آئے گی؟ جی بالکل، آپ کا یہ بھی صحیح سوال ہے. آلریڈی یہ آئے گی نہیں. یہ اس وقت جو ہمارے آرمی چیف نے مڈل ایسٹ کنٹریز کا دورہ کیا اور ان کے ساتھ بیٹھ کے پاکستان کو ایک اپنے فوڈ باسکٹ ڈکلیئر کیا جا رہا ہے. اور انہوں نے سب نے اس کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے جو کل کی میٹنگ میں باتیں ہوئی، انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ PM صاحب نے بتایا تھا کہ جو 40 بلین ڈالر کی بات ہو رہی ہے وہ یہی انویسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے. تو اس کو آگے لے جانے کے لیے پروجیکٹ دے وانٹڈ ٹو لینڈ ان پاکستان، اور پاکستان کو آلریڈی وہ اس سے زیادہ کا اپنی فوڈ باسکٹ کو فل کرنے کے لیے دنیا کے دوسرے ملکوں سے منگوا رہے ہیں. اگر پاکستان سے جائے گا تو پاکستان، آپ کو پتا ہے کہ ان سے آدھے گھنٹے کے فاصلے پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ سمندر سے جائیں اور یا کسی اور راستے سے، آدھے سے 2 گھنٹے کے فاصلے پہ ہم بیٹھے ہیں. تو یہی آپ کو یاد ہوگا جاوید صاحب کہ جنرل پرویز مشرف کا دور تھا اور یہی کانسیپٹ آیا تھا کہ سعودی عرب اور UAE کو ہم کچھ زمینیں دیں گے، سندھ میں، خیرپور میں. کچھ ہمارا پروگرام تھا کہ ہم چولستان میں دیں گے، کچھ ہم تھل میں دیں گے. تو کیا یہ وہی پرانی فائل ہے جسے زندہ کیا گیا ہے؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں. دیکھیں میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ پہلے جتنے کانسیپٹ چلے تھے اس میں صرف سیولین گورنمنٹ تھی، اور اس کے ساتھ اگر آئیڈیا آتا تھا آرمی کی طرف سے تو وہ دونوں کولیکٹیولی کولیبریٹو نہیں تھے. اب تو ہماری جو آرمی جو 1 ملین ایکڑج کی بات ہو رہی ہے کہ بنجر زمین لے کے اس نے آباد کر کے ایک شو کیس میں لگانا ہے، اور یہ وہ شو کیس جب لگے گا، میں بتا رہا ہوں کہ 1 ملین ایکڑج کا تو 500 ارب اینول. آپ مجھے یہ بتائیں کہ دنیا میں یا پاکستان کے اندر کون سی ایسی انڈسٹری ہے جو 1 سال میں 500 ارب آپ کو نکال کے؟ سنو نیوز کا YouTube چینل ہی آپ کی خدمت میں بے لاگ تبصرے اور غیر جانبدار تجزیے لے کر آتا ہے.